बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, सेनेट इंतखाबात का नतीजा आ चुका है। ऐवान बाला में पार्टी पोजीशन भी वाज़े हो चुकी है। कौमी असम्बली की पोलिंग स्टेशन की हद तक हुकूमत को बड़ा धचका लगा है और इस बुरी खबर के रद्द अमल का अक्स विफाकी वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, हुकूमती तर्जुमानों के रद्द अमल और ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान खान के कौम से खिताब में वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने अखलाकियात और जमहूरियत का जनाजा निकाला है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने प्रेस रिलीज जारी की और कहा कि जनाब, हमने आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक काम किया है। अगर आइन और कानून को तब्दील करना है तो फिर ये मुंतखब नुमाइंदों का काम है। अब वज़ीर आज़म इमरान खान ने फैसला किया है कि वो असम्बली से एतमाद का वोट लेंगे, लेकिन ये फैसला यूसुफ रज़ा गिलानी की जीत के बाद किया है। उस असम्बली से वो एतमाद का वोट लेंगे बकौल मरियम नवाज के। वो कहती हैं कि जिसे वज़ीर आज़म खुद बिकाऊ कहते हैं। ये फैसला वज़ीर आज़म का कितना दुरुस्त या गलत है, इसकी अहमियत क्या है, इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हबीब साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। बकौल वज़ीर आज़म के ये असम्बली बिकाऊ है, अरकान बिकाऊ हैं, लेकिन अब वज़ीर आज़म इमरान खान ने फैसला किया कि यहीं से वो एतमाद का वोट लेंगे। अब इसकी कितनी अहमियत रह जाती है? देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि हमारी कौमी असम्बली, जिसे हम अपने दस्तूर के मुताबिक पाकिस्तान के सारे इदारों की माँ कहते हैं, उस असम्बली में इस वक्त दो गिरोह हैं। एक गिरोह ऐसा है जो वोट खरीदता है और एक गिरोह ऐसा है जिसके वोट बिकते हैं। और खरीदने वाला गिरोह कौन है? उसमें एक साबिक सदर आसिफ अली जरदारी हैं, उसमें हम एक साबिक वज़ीर आज़म है जो उन खरीदे हुए वोटों से फ़ायदा उठा के सेनेटर मुंतखब होते हैं, यानी यूसुफ रज़ा गिलानी। और उन दो पार्टियों के, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं, मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी, वो बरसरे आम आके ये कहते हैं, सीने पे हाथ मार के कि हाँ देखो हमारे टिकट के इवज वोट बिक गए। एक कहते हैं देखो मुझे पता है एग्जैक्टली कि कौन किसने क्या किया है। जब आप ये दावे सुने तो उसके बाद आप अपने इस निज़ाम के ऊपर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लें। वो इसकी वजह यह है कि इस निज़ाम की उरियानी हमारे सामने आ गई है कि हमारे मुल्क के जो ये सारे बड़े लोग हैं, इनके नज़दीक अखलाक की, अखलाकियात की कोई हैसियत ही नहीं है। इनके ये वो लोग हैं जो चोर, जो कहता है चोर हूं मैं, ये उसको कहते हैं आओ मेरे सीने से लग जाओ, मैं तुम्हें इसके पैसे दूंगा या तुम्हें आइंदा इलेक्शन में तुम्हारा जितवाने का बंदोबस्त करूंगा। लेकिन उसके पैसे बाद लेकर जो है अपना वोट चेंज करना और सीट के एवज या पैसे लेकर, दोनों एक ही बात है, एक ही बात है, ये एक ही बात है। अगर आज एक शख्स अपनी असम्बली की सीट को तमाम तर अखलाकियात पर भारी समझ रहा है तो इसका मतलब यह है कि वो सीट उसके लिए पैसे की कान है, वो उस सीट पर होते हुए पैसा बनाता है। और आज उसके बाद हमारा साबिक वज़ीर आज़म, जो हमारे मुल्क के आला तरीन मनसब पर कायम रहा है और तवील तरीन मुद्दत उसने उस इक़्तिदार में गुजारी है, और उसके बाद वो जाता है कौमी असम्बली में और कौमी असम्बली में बिके हुए चोरों के वोट के ऊपर, फरारियों के वोट के ऊपर वो सेनेटर बन जाता है। तो क्या तौकीर रह गई हमारी कौमी असम्बली की, और क्या वक़ार रह गया हमारे सेनेट का, और क्या औकात रह गई हमारे इन रहनुमाओं की? देखिए, बात यह है उम्मे रुबाब कि वो किसी का शेर है, वो कहते हैं कि जनाब सब गुनाह हो हराम चलने दो, लोग कहते हैं निज़ाम चलने दो। ये निज़ाम चलता है, ये निज़ाम इस तरह चलता है जहाँ पे गुनाह हलाल में कोई फ़र्क ही नहीं है, जहाँ पे हराम के पैसे चल रहे हैं। और ये बात आपका वज़ीर आज़म कह रहा है, और वज़ीर आज़म भी क्या, ये जो नोहा है ये खाली यूसुफ रज़ा गिलानी की जीत का नहीं है, ये नोहा इसका भी है कि पिछली दफ़ा 3 साल पहले सेनेट इलेक्शन में क्या हुआ था, उस वक्त वोट खरीदने वाले कौन थे। तो अब आप इस निज़ाम पे इन रहनुमाओं के अखलाक का जनाजा मेरा ख्याल है कि तैयार किया जाए। ये रहनुमा तो किसी काबिल नहीं है, हम सब कोई वो जनाजा उठा के कहीं गहरा दफन करना पड़ेगा कि कहीं दोबारा अखलाक जिंदा होके हमारे इन सियासतदानों को डराए ना। सिस्टम साथ ऐसे ही चलेगा, एक जानिब से, दोनों जानिब से ही एक दूसरे पर हॉर्स ट्रेडिंग का इल्ज़ाम लगाया जाता है। वज़ीर आज़म कहते हैं कि मैं लिख कर देता हूँ और मैं कहता हूँ वाज़े तौर पर कि 16 अरकान पैसों पर बिके। मरियम नवाज़ कहती हैं कि जनाब हमने तो इन्हें पार्टी टिकट दिया। मैं इस पे बात करने से पहले पूछूं कि क्या ये सिस्टम चल रहा है? क्या किसी का ख्याल है कि ये सिस्टम चल रहा है? इसको बड़ा अच्छा किया कि आपने इसको जमहूरियत नहीं कहा,
آپ نے اس کو سسٹم کہا کیونکہ یہی اس کا درست لفظ ہے. اس کا درست لفظ کوئی کانسٹیٹیوشنل ریپبلک نہیں ہے, کیونکہ ہم جمہوریت کے اندر تو رہ نہیں رہے. جمہوریت کے اندر تو یہ ہے نا کہ جس شخص کو جس وجہ سے جو ووٹ ملے تھے وہ اپنے اس طرح سے ان ووٹوں کو حاصل کر کے وہی کام کرے گا جس وجہ سے وہ الیکٹ ہوا تھا. یہ ایک سسٹم ہے جو کہ کچھ ایسے لوگوں نے بنایا جنہوں نے اس سسٹم کے اندر 1973 میں بنایا, اور اس کے بعد جگہ جگہ پہ اس پہ پیبند لگاتے چلے گئے تاکہ یہ سسٹم کسی نہ کسی طریقے ایک ایسے رستے پہ, ایک ایسی ڈگر پہ چل پڑے کہ ان کی اپنی جو رول ہے, ان کا اپنا جو فیفڈم ہے, وہ پھر آگے ان کے بچوں کا اور ان کے بھانجوں کا اور ان کے بھتیجوں کا اور ان کے چاچوں کا اور ان کے ماموں کا وہ چلتا رہے. یہ ایک سسٹم ہے جو کہ اب وہ سسٹم بھی چلتا نظر نہیں آ رہا. کیا آپ نے پچھلے 3 دن سے حبیب صاحب کو ہم ٹی وی پہ سنتے رہے, ویسے بھی ہر وقت یہ ٹیلی ویژن ہی رہا اس کے اندر اتنی دیر, کیا اس پورے ٹائم پیریڈ کے اندر کسی نے کوئی مہنگائی کو کم کرنے کی بات کی کہ کیسے ہوگی, کوئی ہیلتھ کیئر سسٹم کے بارے میں بات کی, کوئی پاکستان کو بیرونی مسائل کی بات کی, کوئی اندرونی مسائل کی بات کی؟ جب کہا گیا کہ ہم نے خریدا ہے اور ہم نے بیچا ہے اور یہ کوئی ایون پرائم منسٹر صاحب, ایون پرائم منسٹر صاحب کو میں گزارش کے بصد احترام, پرائم منسٹر صاحب کی کل رات کی بھی جو تقریر تھی, بھئی یہ کچھ سسٹم چلتا نظر آ رہا ہے, کیا اس کے اندر کوئی ڈیلیوری ہو رہی ہے؟ اور اگر نہیں ہو رہی تو کتنی دیر اس سسٹم کو ہم سینے سے لگائی رکھیں گے اور کہیں گے نہیں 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 73 کا یہ آئین اسی طرح اسی سسٹم کے اندر اسی طرح سیکرٹ ان سیکرٹ اسی طرح پارلیمنٹ ریپرزینٹیٹیوز پارلیمنٹ ساری مل کے سینٹ الیکٹ کرے گی, پھر وہ آگے ڈیلیوری سسٹمز کریں گے, کتنی دیر یہ چلاتے رہیں گے؟ ٹھیک ہے چلا لیں, 2 دن اور چلا لیں, 4 دن اور چلا لیں, ہفتہ اور چلا لیں. ایک نئی جنریشن اس ملک کے اندر اب پاور کے اندر آ چکی ہے. وہ جنریشن جو 1985 کا پروجیکٹ تھا, جس جنریشن کے اندر نواز شریف صاحب بنے, جس جنریشن کے اندر بانی ایم کیو ایم آئے, وہ 1985 کا ایک پروجیکٹ تھا نا, وہ پروجیکٹ ہونے والا ہے ختم, اس کا سورج ہونے والا ہے غروب, اس کے آخری لیڈر اب سانسیں لے رہے ہیں. ایک نئی جنریشن کو اس سسٹم سے کوئی محبت نہیں ہے, یہ سسٹم اس جنریشن کے اندر چینج ہوگا. میں آخری بات کرتا چلوں, جو حبیب صاحب نے بھی بات کی, آپ نے میرے سے پوچھا کہ مریم نواز صاحبہ نے جو کہا کہ ٹکٹ کے اوپر بکا ہے, تو میں قانونی طور پہ واضح کرتا چلوں کہ سیکشن 167 سے لے کے سیکشن 170 ہمارے الیکشن ایکٹ کا جو سیکشن 167 سے سیکشن 170 ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی اور کا ووٹ خریدنے کے لیے اس کو کسی بھی طریقے سے انفلوئنس کرے, صحیح ہو گیا, صرف پیسہ نہیں, اس کو کسی بھی طریقے صرف ایک جملے میں کسی بھی طریقے سے انفلوئنس کرے, وہ کہے کہ میں کل کو تمہیں ٹکٹ دے دوں گا, وہ کہے کہ میں تمہارے گھر آ کے کھانا کھا لوں گا, وہ کہے کہ میں تمہارے ساتھ تصویر کھنچوا لوں گا, وہ کہے میں تمہیں کیش دے دوں گا, وہ کہے میں تمہیں تھاپی دے دوں گا, وہ کہے تمہیں نام, کسی بھی طریقے سے الفاظ یہ ہیں کہ اگر انفلوئنس کیا جائے تو نہ صرف کہ وہ شخص ڈسکوالیفائڈ ہے جس نے ووٹ کیا, بلکہ جس شخص نے انفلوئنس کیا, اور اس میں مریم نواز صاحبہ, ان کے خلاف کرمنل کارروائی ہو سکتی ہے قانون کے نیچے. سینئر تجزیہ کار مجیب الرحمان شامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شامی صاحب, حبیب صاحب کہتے ہیں کہ جو سینٹ کے الیکشن میں ہوا اس سے اخلاقیات کا جنازہ نکلا. اب اخلاقیات کا جو جنازہ نکلا, اس سے سسٹم کتنا کمزور ہوا؟ دیکھیے, حبیب صاحب کا زیادہ جذباتی ہو رہے ہیں. یہ اخلاقیات کا جنازہ تو یہاں جگہ جگہ نکلتا ہے اور بار بار نکلتا ہے. یہ آپ یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارے نظام عدل میں کیا ہو رہا ہے. ابھی سعد رسول صاحب جو ہیں, یہ جو اظہار خیال فرما رہے تھے کہ بینیفیشری ہیں اس سسٹم کے, یہ اس دستور کی وجہ سے یہ گفتگو کر رہے ہیں یا ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے, اور یہ آرٹیکل 19 کی وجہ سے یہاں بیٹھے ہوئے گفتگو کر رہے ہیں. یہ اس ملک کی عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے ان کا ذکر نہیں کر رہے. اس ملک کا سسٹم, یعنی جس سسٹم کے بینیفیشری ہیں, جس درخت پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اس کو کاٹنا چاہتے ہیں. لیکن ان کو کس نے یہ حق دیا ہے؟ شامی صاحب, لوگ بک رہے ہیں, یہ الگ بات ہے, بک رہے ہوں یا نہ بک رہے ہوں. ایک جرم اپنی جگہ ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم تعزیرات پاکستان کو ختم کر دیں گے, ہم عدالتوں کو ختم کر دیں گے, ہم نظام کو ختم کر دیں گے, ہم دستور کو ختم کر دیں گے. یہ کیا گفتگو کا ہو رہی ہے یہاں بیٹھ کے؟ شامی صاحب, کیا وقت نہیں آن پہنچا کہ ایک نیا دستور یا ایک نیا نظام سوچا جائے اس ملک کے اندر, جس میں لوگ نہ بکیں, عدالتی نظام بھی بہتر چلے, آپ کو مجھے حق رائے دہی بھی حاصل ہو. ایک دنیا میں بہتر سسٹمز بھی تو موجود ہیں, ہم یہاں پہ کیوں نہیں سوچ سکتے ایک بہتر سسٹم؟ آپ کو کس نے یہ حق دیا ہے یہ بات کہنے کا؟ سر یہ دستور جو ہے وہی جو سوری سر معذرتاً جو حق آپ کو موجود ہے سسٹم کو دفاع کرنے کا, وہی حق مجھے موجود ہے سسٹم کا محاصرہ کرنے کا.
दस्तूर को सबोताज करने का हक आपको नहीं दिया। आप आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई हो सकती है आपके खिलाफ। शामी साहब, मेरे खिलाफ शामी साहब बात करने पे से शामी साहब ये बात, लेकिन शामी साहब जो लोग वोट की खरीदारी और वोट के खरीदे हुए वोट से बेनिफिशियरी होते हैं, उनका अंजाम भी तो कुछ होना चाहिए या नहीं? पहले हबीब साहब एक बात सुने जी कि आप अगर मोटरवे पर एक हादसा हो जाए, जी एक गाड़ी दूसरी गाड़ी से टकरा जाए, तो आप मोटरवे बंद कर देंगे? नहीं, ऑब्वियसली नहीं करें। यानी आप जो चीज, अगर मेरे एक पांव पे चोट लग जाए तो इसका मतलब है मैं दूसरी टांग काट के फेंक दूं। जो आपका सिस्टम जो है उसमें जो वायलेशंस हैं, उनकी वायलेशंस की सजा मुकर्रर है, आप उसका मुतालबा कीजिए। और अभी आप मुझे एक बात बताएं, अभी सेनेट के चेयरमैन का इलेक्शन हो रहा है जी, सेनेट के चेयरमैन, आपको मालूम है कि इस वक्त हुकूमत और उसके इत्तेहादी जो है वो मिनॉरिटी में है जी बिल्कुल, और अपोजिशन के वोट ज्यादा हैं, तो फिर सेनेट का चेयरमैन क्यों खड़ा किया जा रहा है मुकाबले के अंदर? सही। इसका मतलब ये उसको वोट कहां से मिलेंगे? वो वोट टूट के मिलेंगे। तो आप जो चीजें अच्छी तरह समझें, जहां सीक्रेट बैलेट की बात की गई है वहां वोट देने की आजादी की बात भी की गई है। आप एक शख्स को जमीर के मुताबिक अपना वोट देने की आजादी है, आप उसको तरमीम कर दीजिए दस्तूर में। आप दस्तूर में तरमीम नहीं कर रहे, आप सीधे हाथों अपना नाक नहीं पकड़ रहे, आप एक नाक काटना चाहते हैं। और यहाँ नौहा करते हैं जो लोग कानून की रोटी खाते हैं, शामी जो साहब, लोग साबिक दस्तूर सदर की रोटी खाते हैं। साबिक सदर पाकिस्तान कहते हैं कि हमने 20 वोट तोड़े थे। मैं मान लेता हूं कि ज़मीर की आवाज पे 20 उधर चले गए, लेकिन और ये आर्टिकल लेकिन 60 वायलेशन नहीं है। उसके साथ शामी साहब, मरियम नवाज कहती हैं पैसा नहीं चला, टिकट चला है। उसके बाद एक हमारे जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं वो कहते हैं कि वोट हमें पता है किसने किसके क्या किया और कैसे टिकटों पे बात चली। वजीर आजम कहते हैं कि पैसा चला है। हम इन तीनों चीज़ों को इकट्ठा कर लें तो दरअसल एक ही बात हो रही है कि वोट पैसे की बुनियाद पर डाले गए। इसका कोई इलाज? आप देखिए, आप ये बात यकीन के साथ नहीं कह सकते, क्योंकि वोट जो हैं वो जाती पसंद पे डाले गए। वोट जो थे वजीर खजाना है उनके खिलाफ अदम इत्मीनान पे डाले गए, हजारे नाराजी में डाले गए। यानी कई वजूहात हो सकती हैं। जितनी बातें कही जा रही हैं वो अल्जामात हैं। लेकिन अल्जामात शामी साहब क्या जब मरियम नवाज साहिबा कहें कि हमने टिकट के बिना के ऊपर हमें वोट मिले और ये बज़ाहिर इन्फ्लुएंस के जुमरे में फॉल करता है, तो क्या आपके ख्याल में उस कानून को और उस दस्तूर को जिसको आप दिफा कर रहे हैं उसके अंदर ये क्रिमिनल ऑफेंस है, तो क्या उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए? वो तो ज़िमनी इंतखाब की बात कर रही हैं कि वहां मुस्लिम लीग का टिकट चला है, ज़िमनी इंतखाब जीता है उन्होंने। आप पता नहीं सेनेट के इंतखाब पे उसे क्यों ले गए। सही। और अगर आपकी राय ये है कि सेनेट के इंतखाब के बारे में कह रही हैं, आप दरखास्त दीजिए जाके इलेक्शन कमीशन में उनके खिलाफ। बात ये है कि आप देखिए, मैं तो आपकी लड़ाई लड़ रहा हूँ। आपकी अदालतों को ताले लग जाएंगे अगर दस्तूर नहीं रहेगा तो फिर आपकी रोजी रोटी का क्या बनेगा? इकबाल शामी साहब, इकबाल फरमाते हैं कि जिस खेत से दहकान को मयस्सर ना हो रोजी, उस खेत के हर गोशाए गंदम को जला दो। सीनियर तज्जियाकार मजहर अब्बास साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मजहर अब्बास साहब, वो असेंबली जिसमें अरकान बिक गए, बकौल वजीर आजम के 16 अरकान बिके, चाहे वोटों के पैसों के नाम पर चाहे सीट के नाम पर, ऐसी असेंबली से यूसुफ रजा गिलानी की जीत को क्या जमहूरियत की फतह कहा जा सकता है? देखिए, कितने का इलेक्शन, कितने सेनेटर्स मुंतखब हुए हैं, 37 सेनेटर्स मुंतखब हुए हैं। बिल्कुल। हम अंडर क्वेश्चन किस चीज को कर रहे हैं? एक सेनेटर को। तो हम एक सेनेटर की बुनियाद पे इस क्या पूरे, और जिसमें तहरीक इंसाफ की अक्सरियत आई है, तो एक सेनेट के इंतखाब को पूरे सेनेट के इलेक्शंस पर सवाल उठाना, ये सवाल उठना जरूर चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। और अभी जिस तरह शामी साहब बात कर रहे थे, उनमें आप एक चीज को नजरअंदाज कर रहे हैं कि जो हुकूमती इत्तेहादी हैं जीडीए, उन्होंने तहरीक इंसाफ के लोगों पर सवाल उठाया है। बिल्कुल। कि उनकी वजह से हमारा कैंडिडेट हारा है। उनमें भाई एक सवाल यहाँ पे देखिए, सवाल एक है और वो एक सेनेटर का सवाल नहीं है, असेंबली का सवाल है।
کہ ہماری جو مدر آف آل انسٹیٹیوشنز جس جگہ کو ہم کہتے ہیں وہاں پہ 15 یا 16 لوگوں پہ یہ الزام ہے کہ یا تو انہوں نے پیسے لیے یا کسی لالچ اور خوف کا شکار ہو کر انہوں نے ووٹ بیچ دیا اپنا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. مجھے یہ بتائیے کہ اخلاقیات کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اخلاقیات، میری اخلاقیات الگ نہیں ہو سکتی، آپ کی اخلاقیات الگ نہیں ہو سکتی. اخلاقیات تو پھر اخلاقیات ہی ہوتی ہیں نا. اب آپ اس پیمانے کو اگر رکھیں تو مجھے یہ بتائیں کہ جو پچھلے سال صادق سنجرانی صاحب جس طرح ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ناکام ہوئی، کیا عمران خان صاحب کا اس وقت یہی موقف تھا؟ بالکل نہیں. جو آج موقف ہے، کیا آج تو وہ صادق سنجرانی کو دوبارہ نامزد کر رہے ہیں. بے شک. یعنی وہ شخص جس کے بارے میں، اور صادق سنجرانی ایز اے پرسن بہت اچھے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انہوں نے ہاؤس بھی بہت اچھا چلایا ہے، اور اس وقت شاید ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانا بھی غلط تھا، لیکن 64 کی میجورٹی تھی اپوزیشن کی، لیکن اپوزیشن ہار گئی. جی. اس کا مطلب ہے اخلاقی سوال اٹھانا چھوڑ دیں چونکہ ماضی میں ایسا کیا تھا. میں تو آپ نے نہیں میں تو آپ سے بنیادی بات کہہ رہا ہوں. دیکھیے اخلاقی سوال ہی بنتا ہے اور بالکل بنتا ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنی اخلاقیات کو جس طرح چاہے آپ وہ فیصل واڈا کی شکل میں لے لیں یا کسی دوسری شکل میں، وہ جسٹیفائیڈ ہو جائے گی اور دوسری جسٹیفائیڈ نہیں ہوگی. ایسا نہیں ہو سکتا. مذہبی جو سوال شاید حبیب صاحب تھوڑی سی نشاندہی کر رہے ہیں، تھوڑا سا آپ نے بالکل درست فرمایا، اور یہ صرف صادق سنجرانی نہیں، اب سے اس سے پہلے کے بھی سینٹ کے الیکشنز میں چلے جائیں تو ڈسپروپورشنٹ ہمیں چیزیں نظر آتی ہیں، جس کا مطلب ہے کہ ہارس ٹریڈنگ ہوئی. لیکن اس دفعہ سر یہ لگ یہ نہیں رہا کہ جن لوگوں نے کی ہارس ٹریڈنگ، اور یہ بات صادق سنجرانی صاحب کے ٹائم پہ نہیں ہوئی تھی، وہ بآواز بلند اپنی چھاتی پیٹ کے کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہم نے کی اور ہم نے یہ چیز استعمال کی انفلوئنس کے لیے، ٹکٹ کیا، یہ کیا، وہ کیا. مجھے یہ بتائیں، دیکھیے ایک سینس آف پرائیڈ جو ہے. نہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، اور بالکل میں تو ایز اے ڈیموکریٹ میں تو شرمندہ ہوں اس بات پہ. لیکن آج اگر وہ سینہ تان کے یہ بات کہہ رہے ہیں تو آج سے 15-20 سال پہلے مرحوم جنرل حمید گل بڑے سینہ تان کی یہ بات کہہ رہے تھے کہ آئی جی آئی میں نے بنائی ہے. بالکل جی. اور اس پہ ہم ان کو اس پہ کسی نے انہیں کنڈیم نہیں کیا، کسی نے ان کو اکاؤنٹیبل نہیں کیا. وہ فخریہ انداز میں یہ بات کہتے تھے کہ ہاں میں نے پیپلز پارٹی کا راستہ روکنے کے لیے اسلامی جمہوری اتحاد بنایا. 90 کے الیکشن کا آج بھی پینڈنگ ہے. 20-25 سال ہو گئے، اصغر خان کیس آج بھی پینڈنگ ہے. جو میں نے لکھا بھی تھا یہ کہ جو بنیاد ہے کرپشن کی، جہاں سے کرپشن کا آغاز ہوا اور ادارتی کرپشن ہوئی تھی، یہ یاد رکھیں. اگر اس ایفیڈیوٹ کو آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، اس ایفیڈیوٹ کو سامنے رکھیں تو وہ سب سے بڑی مثال ہے ادارتی کرپشن کی. ہم نے روکنے کی کوشش نہیں کی کرپشن کو، بدقسمتی سے ہم نے پروموٹ کیا. پیپلز پارٹی، آج کی پیپلز پارٹی میری نظر میں وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے. 70 کلفٹن سے لے کے سرداری ہاؤس تک کا سفر جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی نظریاتی سیاست سے کاروباری سیاست کا سفر بن گیا. ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ. مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر تجزیہ کار مہر بخاری صاحبہ اور رحیم اللہ یوسفزئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مہر، ایک طرف جنگ ہے حکومت کو گرانے کی، تو دوسری طرف حکومت کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے حکومت کو بچا لیا جائے. وزیر اعظم عمران خان بھی کل اعتماد کا جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لیں گے اسمبلی سے. ایسے میں جو سسٹم کمزور ہوا، اور پھر حبیب صاحب نے جو نشاندہی کی کہ اس جوڑ توڑ کے نتیجے میں جو اخلاقیات کا جنازہ نکلا، اس سے سسٹم کو کتنا نقصان پہنچ رہا ہے؟ پہلے تو امیر رباب میں آپ کو بھی، حبیب اکرم صاحب کو بھی، صاحب کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گی کہ اس بھیڑ میں، اس ریٹ ریس میں آپ لوگ کوشش کر رہے ہیں موریلٹی اور ایتھکس کو ڈیفائن کرنے کی اور ایک پیمانہ اپنا رکھنے کی ایک کوشش کر رہے ہیں جو ہم میں سے کوئی نہیں کر رہا فرینکلی اسپیکنگ. سو اس بات کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، بیکاز انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے کے اندر ہم اتنی تنزلی کا شکار ہو گئے ہیں کہ موریلٹی، ایتھکس، دیز تھنگز ڈونٹ میک any difference now. They have no meaning left anymore.
جو ہم یہ بات کر رہے ہیں, ایک میرے سینئرز بات کر رہے تھے, آئی اگری ود دیم آن اے لاٹ آف تھنگس, بٹ آئی ڈو ڈس ایگری کہ ادھر یہ صرف ایک سیٹ کی بات نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ریپرزینٹ کیا کر رہا ہے, یہ ریفلیکٹ کیا کر رہی ہے یہ سیٹ. ہمارے سامنے جو ہمیں ہمیشہ سے پتا تھا چیزیں ہوتی آ رہی ہیں, پہلی دفعہ آپ کے سامنے ایک ویڈیو آ گئی, آپ کے سامنے آڈیو لیکس آ گئیں, آپ کے سامنے ایک اقرار کر دیا گیا ایک جلسے کے اندر کہ بھئی یہ پیسوں کے عوض نہیں, یہ سیٹوں کے عوض, یہ بھی انڈیوسمنٹ ہے. انڈیوسمنٹ کو اگر آپ اردو میں دیکھیں کیا مطلب ہے انڈیوسمنٹ کا, لالچ ہے نا. اگر وہ لالچ آپ کسی زمین کے عوض دیں, کسی کوٹے کے عوض دیں, کسی پلاٹ کے عوض دیں, کسی اپنی پارٹی ٹکٹ کے عوض دیں, لالچ تو لالچ ہے نا, دیٹ از ناٹ ضمیر. تو مجھے لگتا ہے یہ وہ ڈبیٹ ہے جو ہم شاید اتنا کچھ ہو رہا ہے سیاست کے اندر کہ ہمیں وقت ہی نہیں مل رہا بیٹھ کے دیکھنے کا, اور اسی لیے کیونکہ اب ہمارے لیے یہ ایشوز میٹر نہیں کرتے. دیکھیں اصولی طور پہ تو آج میں بہت بہت بحیثیت ایک صحافی, بحیثیت ایک شہری آج خوش بھی بہت ہوں کہ وہ سوتا ہوا الیکشن کمیشن صدیوں بعد جاگا ہے, جو آ کے کھڑا ہو جاتا ہے, جو پوزیشن لے رہا ہے. سپریم کورٹ میں پوزیشن لینی ہو, اس کے اوپر سینٹ کے انتخاب کے اوپر پوزیشن لینی ہو, ڈسکا کے الیکشن کے اوپر پوزیشن لینی ہو, وزیر اعظم کی بات کا جواب دینا ہو, پوزیشن لے رہا ہے, کھڑا ہوا ہے. اینڈ وی شوڈ آل بی سیلیبریٹنگ دیٹ. بٹ دیٹ بینگ سیڈ ایٹ دا سیم ٹائم مجھے بتائیے کیا قباحت تھی کہ اگر آپ نوٹیفیکیشن روک دیتے یوسف رضا گیلانی صاحب کا, جیت ہو گئی, جیت اناؤنس ہو گئی, آپ نہ نوٹیفائی کریں, آپ کہیں کہ بھئی پہلے ہم جانچ پڑتال کریں گے, پہلے اس کا فورینسک کریں گے اس ویڈیو کا, پہلے جس ویڈیو کے اندر, جس آڈیو کے اندر آصف علی زرداری صاحب سے لے کے پوری سندھ کابینہ کے نام لیے جا رہے ہیں, جس کے اندر صرف پلاننگ نہیں ہو رہی, بات ہو رہی ہے کتنے پیسے لینے ہیں, کتنے پیسوں کے اوپر یہ سیٹل کرنا ہے. ہمیں کوئی فرق ہی نہیں پڑا. ہم نے الیکشن بھی کرائے, ہم نے نام بھی اناؤنس کیا, اب ہم نوٹیفائی بھی کرنے نکل گئے. یعنی کہ کہیں نہ کہیں تو ہمیں سسٹم میں لگام ڈالنی ہے. بہت ویلڈ پوائنٹ ہے. بہت شکریہ. مہر بخاری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب, یوسف رضا گیلانی کی غیر متوقع جیت, جسے جوڑ توڑ کے نتیجے میں جو ہے وہ جیتے, اور پھر بڑے واضح طور پر علل اعلان اپوزیشن پی ڈی ایم کہتی ہے کہ ہاں جی جناب ہم نے اراکین کو خریدا, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سیٹ آفر کی. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ انہیں پیسے دیے گئے 16 اراکین کو. ایسے میں یوسف رضا گیلانی کی جیت کو کیا ہم جمہوریت کی فتح کہیں گے؟ میرے خیال میں جمہوریت کی تو یہ فتح اس طرح نہیں ہے. ٹھیک ہے ووٹ ان کو زیادہ پڑے ہیں, یہ جیت گئے ہیں, لیکن کس طریقے سے یہ ووٹ پڑے اور کیسے یہ ووٹ حاصل کیے گئے اور کس طرح کے دعوے کیے گئے. اگر آپ ان اراکین کو آئندہ انتخابات کے لیے ٹکٹ کی پیشکش کر رہے ہیں تو یہ بھی ایک رشوت ہے. اس لیے شاید آپ اور وہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے چانسز زیادہ ہیں اگلے انتخابات میں. تو میرے خیال میں یہ جوڑ توڑ کے تو کچھ لوگ بڑے ماہر ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ جو ہمارے سابقہ صدر ہیں آصف علی زرداری, ان کے بارے میں یہ مشہور ہے, اور بھی کئی لوگ ہیں. تو یہ جوڑ توڑ تو انہوں نے کرنا تھا, اور جوڑ توڑ تو رحیم اللہ یوسف زئی صاحب جو آپ نے ہمیں سمجھایا ایز سینئر, جوڑ توڑ تو یہ ہوتا ہے کہ ایک پارٹی اٹھ کے دوسری طرف چلی جاتی, یا کوئی غیر جماعتی اسمبلی ہوتی تو ایک بندہ ٹوٹ کے دوسری طرف چلا جاتا. یہاں پہ تو پارٹی کے اندر نقب لگی ہے, اور وہی پارٹی کل وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ دے دے گی. گویا اس اسمبلی میں 15 ایسے لوگ موجود ہوں گے جو بک بھی سکتے ہیں, خریدے بھی جا سکتے ہیں. تو کیا وقت رہ گئی ان لوگوں کی؟ بالکل یہ تو واضح ہو گیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جوڑ توڑ جب آپ کریں گے تو پھر آپ کو اضافی بھی کچھ کام کرنے پڑیں گے جو شاید غیر اخلاقی ہیں. تو ٹھیک ہے جوڑ توڑ ہوا, پارٹیاں جو ہیں اکٹھی ہوئی, ایک اتحاد بنا حزب اختلاف کا, حکومت کا بھی اپنا ایک اتحاد ہے, لیکن یہ ہے کہ پھر یہ بات جوڑ توڑ سے آگے بڑھ گئی, اور اس میں میرے خیال میں کافی انڈوسمنٹس, کافی جو ہے انہوں نے پیشکشیں کی ہیں. اور بالکل آپ نے صحیح کہا. سینئر تجزیہ کار رحیم اللہ یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. وقت ہوا بریک کا, بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے. سینٹ کا الیکشن ہوا, سیاست تو جیت گئی, لیکن اس میں اخلاقیات کا جنازہ نکلا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سینٹ کا الیکشن ہو گیا, حکومت کہتی ہے کہ اخلاقیات اور جمہوریت کا جنازہ نکلا, جبکہ اپوزیشن کہتی ہے کہ جناب کوئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی, ہم نے تو کسی کو پیسے نہیں دیے, ہاں سیٹس آفر کی ہیں ہم نے. اسی طرح کا سینٹ کا الیکشن اگست 2019 میں بھی ہوا, جس میں الفاظ تو بالکل اسی طرح کے تھے, لیکن کچھ چہرے بدل گئے ہیں. کون کیا بات کر رہا تھا آپ کو دکھاتے ہیں, پھر یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے.
14 वोट वो कौन थे जिन्होंने अपना जमीर बेचा? आधे घंटे के अंदर उन्होंने जमहूरियत को कमजोर किया। छोटा सेनेटर्स ने आज अपने पार्टी के पीठ में चिराग गोंपा है, जो बुरे के पीठ में चिराग गोंपा, उनको नहीं छोड़ेंगे। हम समझते हैं हमला है हमारा सेनेट पे, हम इसका हिसाब लेंगे। कौन था जो अपने जमीर बेचा? आप जो है ना ये पगड़ियां उछालना बंद करें। आप जो है तो जो सेनेट के जो लोग हैं वो सारे, चाहे वो अपोजिशन के हैं, वो चाहे ट्रेजरी के हैं, वो एक बावकार लोग हैं और न कोई बिकता है। और 2015 के इलेक्शन जब हुए थे जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सिर्फ 5 सेनेटर्स थे, 19 वोट मिले पीटीआई के कैंडिडेट को। इसको आप हॉर्स ट्रेडिंग कहेंगे? इसको आप बिकना कहेंगे? सेनेट में कोई हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हो गई। सारे मेंबर जो हैं जो वोटिंग डालने जा रहे हैं, सेनेटर साहब दिमाग हैं। हबीब साहब, बावकार लोग 2019 अगस्त में और बिकाऊ अरकान आज 2021 में। हंसी आ रही है, रोना आ रहा है, या मतलब क्या तासुरात है? ये मकाम रोने का है, ये रोने का मकाम है। मैं आपको एक अर्ज़ करूं, मैं ये समझता हूं और एज ए जर्नलिस्ट मुझे ये जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए, और पाकिस्तानी शहरी के तौर पे ये जिम्मेदारी बदरजा औला मुझे कबूल करनी चाहिए। जब ये सेनेट का इलेक्शन हुआ और सादिक संजरानी बने, बल्कि पता नहीं उनके लिए बने का लफ्ज़ ठीक है, अच्छा, जब सादिक संजरानी बने सेनेट के चेयरमैन, तो उस वक्त क्या हुआ था? उस वक्त पीपल्स पार्टी की मदद से PMLN के लोग टूटे थे। ऐसे ही हुआ था ना? बिल्कुल ऐसे हुआ था। और उसके बाद पीपल्स पार्टी ने अपनी साइड बदली और फिर पीपल्स पार्टी के लोग टूट गए, जिनकी वजह से पीठ में चुरा गोंपा था। अभी ये जो हुआ हमने देखा, ठीक है। अच्छा, आज पूरी तरह समझ नहीं आया कि कहा गया। अच्छा किया आज जो है, आज जो सूरत हाल है, और आज सीने पे हाथ मार के कह रहे हैं, पहले जो कल मार रहे थे आज वो सर में खाक डाल के हमारे सामने कि हमारे लोग बिक गए, और कल जो हाथ सीने पे मार रहे थे आज, और जो कल पीट रहे थे, और आज वो हमारे सामने क्या कह रहे हैं। देखिए, बात यह है कि हमारे ये दोनों एपिसोड ये साबित करने के लिए काफ़ी हैं उम्मे रुबाब कि हम एक अफराद के बहरान का शिकार हो चुके हैं। बिल्कुल। पाकिस्तानी मुआशरे की अक्कासी और आइनादारी अगर हमारी पार्लियामेंट कर रही है, अगर हमारा सेनेट कर रहा है, तो फिर आपको सर जोड़ के बैठना पड़ेगा। क्या आप इस जवाल पजीर मुआशरे को ऐसे ही जाने देंगे कि जिसके अंदर से यूसुफ रजा गिलानी निकले, वोट खरीदे और सेनेट में जा बैठे? सादिक संजरानी, जो यूसुफ रजा गिलानी का 2000 जब ये वजीर आजम थे, आपको पता है सादिक संजरानी कौन है? सादिक संजरानी यूसुफ रजा गिलानी का कोऑर्डिनेटर था। अच्छा। ये शिकायत सेल में नहीं जो लोग होते, तो ये उनमें से एक था। अच्छा। और सादिक संजरानी वन फाइन मॉर्निंग बलूचिस्तान में पाकिस्तान का अलंबरदार बनकर हमारे सर पे सवार हो जाए और बलूचिस्तान के नाम पे वो ब्लैकमेल करे पाकिस्तान को। ये कौन है? बिल्कुल बात ये है। और ये कौन है बलूचिस्तानी? क्या ये अकेला बलूचिस्तान में? बिल्कुल नहीं। सवाल ये है, क्या आपने इस तरह के लोगों को प्रमोट करना है? और अब आप देखें मुकाबला किन लोगों में। यूसुफ रजा गिलानी, जिसकी जीत के पीछे 15 चोरीशुदा वोट है, 16 और सादिक संजरानी, जिसके नीचे चोरीशुदा वोट मौजूद हैं, जिसकी सेनेटरशिप में और जिसकी चेयरमैनशिप में। तो आप इन लोगों के साथ सेनेट चलाएंगे? चलाना है तो बिस्मिल्लाह फिर चलाएं। सिस्टम है ना, इन्हीं लोगों का बनाया बस आज ये सिस्टम है। जो कल बावकार थे आज वो चोर और डाकू हैं और बिकाऊ हैं। देखिए, शामी साहब की तरह मेरा तो जिगरा नहीं है इस सिस्टम को डिफेंड करने का। शायद कोई अक्ल में या समझ में कोई कमी होगी, लेकिन मैं इस सिस्टम को डिफेंड नहीं कर सकता। मेरा मौक़िफ़ पहले भी वही था जो कि आज है, कि इस सिस्टम में से एक बड़ी अजीब सी एग्जांपल है वो कि जब तक आप कुएं में से गलाजत नहीं निकालेंगे ना, तो जितना मर्जी पानी निकाल लें वो पानी गंदा ही रहेगा। जब तक आप कुएं में से गलाजत नहीं निकालेंगे, इस सिस्टम के अंदर जो मसाइल हैं उनको सिस्टमैटिकली दुरुस्त नहीं करेंगे, तो जो तकरीर आज बिलावल साहब कर रहे हैं, पहले PTI कर रही थी, आज बिलावल साहब कर रहे हैं, कल को फिर PTI करेगी, परसों को फिर बिलावल साहब करेंगे। ऐसे ही है। इस तरह के लोगों के लिए मैं आई होप कि शामी साहब सुन रहे हैं, तो मैं उनकी इजाज़त से शेयर पढ़ना चाहता हूँ, क्योंकि उनके दिफा में उनको काम आएगा। शायर कहता है कि खामोशी अच्छी नहीं, इनकार होना चाहिए, और ये तमाशा अब सरे बाजार होना चाहिए। झूठ बोला है तो उस पर कायम भी रहो ज़फ़र, झूठ बोला है तो उस पर कायम भी रहो ज़फ़र। आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए, आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। साथ आपके इस शेर के साथ ही ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। हबीब साहब, 16 बिकाऊ चोर अरकान पर नाराज़गी का इजहार करने के साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान इलेक्शन कमीशन से भी नाराज़ है, लेकिन इसका जवाब इलेक्शन कमीशन ने भी बड़े सख्त अल्फाज में दिया है। उन्होंने अफसोस का इजहार भी किया है, साथ ये भी वाज़ेह कर दिया कि अगर हमारे फैसलों पर एतराज़ है तो आईनी रास्ता इख्तियार कर लें। मुझे लगता है इलेक्शन कमीशन का अपेरेंटली इलेक्शन कमीशन का जो वजाहत है वो दरअसल मबनी बर दस्तूर है और मबनी बर कानून है और मबनी बर इखलाक है, यानी वो दुरुस्त है। वज़ीर आज़म का तासुर जो है वो ठीक नहीं है। दूसरी बात इसमें यह है कि अगर ये प्रेस रिलीज थोड़ी कम लफ्ज़ों की होती तो बहुत ज़्यादा अच्छा था, क्योंकि मुझे लगता है कि उनके पास अखबारी बयान को ड्राफ्ट करने वाला कोई अच्छा आदमी मौजूद नहीं है। इसमें बहुत ज़्यादा कहानी बयान की गई है। वो कोई पॉलिटिकल इदारा नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए इदारा बना है, तो लिहाजा एक रेगुलेटर को, एक कमीशन को उसकी ज़बान में भी एक शान होनी चाहिए जो उसमें नज़र नहीं आ रही। तीसरी बात मैं अर्ज़ करना चाहूँगा, देखिए कि इलेक्शन कमीशन के सामने एक बहुत बड़ा इम्तहान है, वो है यूसुफ रज़ा गिलानी का इलेक्शन। इसमें वोटों की खरीदो फरोख्त की वीडियोज़ मौजूद है, बयान मौजूद हैं। इस पे अब देखना है कि इलेक्शन कमीशन क्या करता है। सही। साथ शर्मिंदा होने की ज़रूरत इलेक्शन कमीशन को है बकौल फवाद चौधरी के, या फिर हुकूमत को? देखिए, मैं हबीब साहब की बात से इत्तफाक करता हूँ। इलेक्शन कमीशन रिस्पॉन्ड कर सकता था, लेकिन जितना वक्त इलेक्शन कमीशन ने ये मीटिंग करने और इसकी प्रेस रिलीज जारी करने में लगाया है, अगर यही वक्त, क्योंकि कौम के पैसों से इलेक्शन कमीशन चल रहा है, नेशनल एक्सचेकर से चल रहा है, अगर यही वक्त इलेक्शन कमीशन उन वीडियोस को इन्वेस्टिगेट करने में लगाए जो इलेक्शन से एक रात पहले आई, उन ऑडियोज को इन्वेस्टिगेट करने में लगाए और उन बयानात को जो कि एडमिशन के बयानात हैं, सेक्शन 167 के नीचे ये एडमिशन के बयानात है ना कि हमारी टिकटों के ऊपर हमने ये चीज़ें खरीदी, ये इफेक्टिवली एडमिशन है। अब कल को क्या हो सकता है, सियासी लोग क्या कर सकते हैं कि जिस तरह लंदन में तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टीज नहीं है की तरह कह दें कि ये एक सियासी बयान था, बट इलेक्शन कमीशन के पास इस वक्त जब तक ये स्टेटमेंट रिट्रैक्ट नहीं होती तो ऑन रिकॉर्ड एक एडमिशन है कि हाँ हमने लोगों को इन्फ्लुएंस किया इस लालच से। वो लालच जो भी हो, पैसा ना भी हो, लालच जो भी हो, उसके ऊपर क्रिमिनल कार्रवाई होनी चाहिए। सही। इसके साथ ही प्रोग्राम से इजाजत दीजिए। कल वजीर आजम इमरान खान असेंबली से एतमाद का वोट लेंगे, इस पे वो 16 अरकान भी शामिल होंगे जिसको खुद वजीर आजम इमरान खान चोर कह रहे हैं। कल इस पर बात होगी, हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह ने के बाद।